तेरे हुसैन का किरदार देख कर अब तक पुकारते हैं मलक वाघा वाघा या ज़हरा या ज़हरा या ज़हरा सीने के खातून जिना कौन पूछा जो किसी ने के हैं खातून जिना कौन आगिस्ता से रिजवान ने कहा फातिमा जहरा तेरी आल से पीरान पीर मुहैयुद्दीन जो औलिया के हुए सरबरा या ज़हरा या ज़हरा नसीब दरख्तों पे यूं निखार आया खिजा
نصیب درختوں پہ یوں نکھار آیا. پھر تمہارا نام لیا موسم آپ بڑا بڑا مل کے پڑھتے ہیں. یہ مصرع تو پڑھ کے دکھائیے ذرا لاہور والوں. تمہارا نام لیا موسم رضوی صاحب, تاریخ میں یقیناً یہ لکھا جائے گا کہ روش کسی نے بدلی تھی. تمہارا نام لیا موسم باجی واہ آپ جیے. تمہارا نام لیا بہارا, تمہارا نام لیا موسم بہارا. یہ ٹھنڈی ہوا کے جھونکے تمہارا نام لیا موسم. اطرف شان جو مدینے سے ہوا آئی ہے, زلف محبوب یقین یہی لہرائی ہے. تمہارا نام لیا موسم بہارا, تمہارا نام لیا موسم بہارا. گزروں میرے ہاتھ لوگ چومتے ہیں, جدھر سے گزروں میرے ہاتھ چومتے ہیں. کیوں میں چند گھڑیاں مدینے میں کیا گزار آیا. مدینے میں کیا گزارایا,
साहब शेर आपकी नजर है। गया जो आपका दुश्मन भी आपसे मिलने, गया जो आपका दुश्मन भी आपसे मिलने, पर पलट तो आया मगर दिल वहीं पे हार आया। हुजूर मेरी तो सारी बाहर आप से है, मैं बेकरार हूँ, मेरा करार हुजूर मेरी तो सारी। कहा वो अर्ज़े मदीना, कहा मेरी सबब बार बार आपसे है, और मोहब्बतों का सिला ऐसे कौन दे से कौन देता है। सुनहरी जालियों में यार घर आप से है, सुनहरी जालियों में दोनों यार आप से यकीन से मैं यकीन से जिंदा हूँ आप मेरे हैं, मेरी हयात का दारो मदार आप से है, और मेरी निजात का दारो मदार
है।